Assalamu alaikum students, welcome to the AMS High School. How are you? I hope you are all fine. तो आज हम अपना ज्योग्राफिया के पहले चैप्टर का तीसरा लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो हमारा आज का टॉपिक है आतिशफशानी अमल। गर्म सियाल मादे मैग्मा का सतह ज़मीन से बाहर खारिज होना आतिशफशानी अमल कहलाता है। तो यहाँ पर हमारा एक मुख्तसर सवाल बनता है, आतिशफशानी अमल किसे कहते हैं? इस अमल के दौरान ज़ेरे ज़मीन मौजूद आतिशी मादा सतह ज़मीन पर लावा की सूरत में खारिज होता है। जैसे कि आपने अपनी प्रीवियस क्लास में ही पढ़ा कि ज़मीन के तह में कुछ चट्टानी मवाद मौजूद है। ज़मीन के अंदर की जानिब हम जूं जूं बढ़ते चले जाएं, दर्जा हरारत बढ़ता ही चला जाता है और यहाँ तक कि 5000 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच जाता है, जहाँ पर चीज़ें पिघलना शुरू हो जाती हैं। ये चट्टानी मवाद पिघल कर मैग्मा की शक्ल इख्तियार कर लेता है। जब ये ज़मीन में मौजूद रहता है तो मैग्मा कहलाता है, मगर जब ये कुछ दरारों और शगाफों में से बाहर निकल आता है तो ये लावा कहलाता है। तो इस सारे अमल को आतिशफशानी अमल कहते हैं। आतिशफशानी अमल ज़्यादातर ज़मीन की प्लेटों की दरारों के साथ साथ होता है, क्योंकि आतिशफशां दरारों या ज़मीन की प्लेटों की सरहदों पर पाए जाते हैं। दुनिया के करीबन 70% आतिशफशां समुद्रों के फर्श पर पाए जाते हैं, लेकिन समुद्रों के अंदर होने की वजह से हमसे छुपे रहते हैं। अगला पॉइंट हमारा आतिशफशानी अमल के असरात। आतिशफशानी अमल से आतिशफशां पहाड़ वजूद में आते हैं। ये पहाड़ लावा की तह बतह जमने से और बार बार आतिशफशानी अमल से बुलंद हो जाते हैं। ज़मीन की प्लेटों की सरहदों पर इस किस्म के खदुखाल मिलते हैं। जब मैग्मा दरारों और शगाफों में से बाहर निकल आता है, लावे की सूरत में बाहर निकल आता है, तो वक्त के साथ साथ ये ठंडा होता चला जाता है और जब ये अमल बार बार जारी और सारी रहता है तो ठंडे होने की सूरत में ये एक पहाड़ की शक्ल इख्तियार कर जाता है, इसलिए इसे आतिशफशां पहाड़ भी कहा जाता है। आतिशफशां पहाड़ से खारिज होने वाला मादा, गैसें और गर्दो वगैरह करीब के इलाकों में माहौलियाती आलूदगी का बाइस बनता है, जिससे इंसानी और नबाताती ज़िंदगियाँ मुतासिर होती हैं। जिससे ना सिर्फ इंसान बल्कि पौधे भी बहुत ज़्यादा मुतासिर होते हैं इस जहरीली गैस और मादे वगैरह से। बाज़ औक़ात आतिशफशानी अमल में मुख्तलिफ गैसों के बादल बड़ी तेज़ी के साथ खारिज होते हैं। दर्जा हरारत के ज़्यादा होने की वजह से आतिशफशां पहाड़ का एक हिस्सा धमाके से फट जाता है और गैसें दूसरे मादे के साथ तेज़ी से खारिज हो जाती हैं। मिसाल के तौर पर 1902 में वेस्ट इंडीज़ गरबुल हिंद में माउंट पेले के फटने से इस किस्म का वाक़या पेश आया, जिससे काफ़ी जानी नुकसान हुआ। तो आपका तफसीली सवाल नंबर 6, आतिशफशानी अमल और इसके असरात का तज्ज़िया करें। आतिशफशानी अमल और इसके असरात का तज्ज़िया करें। तो आप इस सवाल के जवाब में आतिशफशानी अमल और इसके असरात का पूरा टॉपिक लिखेंगे। आगे बढ़ते हैं। आतिशफशां की इक़साम और तकसीम। आतिशफशां 3 किस्म के होते हैं, जिनकी ज़ेल में तफसील दी गई है। जिंदा आतिशफशां, एक्टिव वोल्केनोज, ऐसे आतिशफशां जहां आतिशफशानी अमल जारी और सारी रहता है, जिंदा आतिशफशां कहलाते हैं। ये पहाड़ अक्सर लावा उगलते रहते हैं। मिसाल के तौर पर जापान में फ्यूजीयामा, इटली में वेसुवियस वगैरह। खुफ्ता आतिशफशां, डोरमेंट वोल्केनोज। अगरचे खुफ्ता आतिशफशां से लावा निकले हुए बहुत अरसा गुजर चुका होता है, लेकिन इनमें किसी वक्त भी आतिशफशानी अमल दोबारा हो सकता है। ये आतिशफशां की बहुत ख़तरनाक किस्म है।
زندہ آتش فشاں میں جس پہاڑ سے لاوا اگلتا ہے بار بار یہ عمل اس میں جاری و ساری رہتا ہے، مگر خفتہ آتش فشاں میں ایسے پہاڑ جس میں سے لاوا نکلا ہوتا ہے اس کو کچھ عرصہ تو ہو چکا ہوتا ہے، مگر اس میں سے ایسا دوبارہ لاوا نکلنے کے بہت سارے امکانات موجود ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ یہ زیادہ خطرناک قسم کہلاتی ہے۔ مردہ آتش فشاں ایسے آتش فشاں جن سے لاوا نکلنا بند ہو چکا ہوتا ہے، ایک مرتبہ لاوا نکل چکا ہوتا ہے، اس کے بعد دوبارہ اس میں سے لاوا نکلنے کی کوئی صورتحال موجود نہیں ہوتی، اسے مردہ آتش فشاں کہتے ہیں۔ آتش فشاں کی تقسیم۔ دنیا میں آتش فشاں زمین کی پلیٹوں کی دراڑوں پر موجود ہیں۔ بحر الکاہل کے ارد گرد کے علاقے میں دنیا کے سب سے زیادہ آتش فشاں ملتے ہیں۔ بحر الکاہل کے ساحلی علاقوں میں خصوصاً مشرقی علاقے کے جزائر زیادہ تر آتش فشاں عمل سے بنے ہیں۔ اس علاقے کو آتشی دائرہ بھی کہتے ہیں کیونکہ اس کے چاروں اطراف آتش فشانی کا عمل جاری و ساری رہتا ہے۔ ٹرانس یوریشین کا علاقہ دوسرا اہم علاقہ ہے جہاں آتش فشاں پہاڑ موجود ہیں۔ اس میں آسٹریلین پلیٹ، یوریشین پلیٹ اور بحر الکاہل کی پلیٹ کے درمیان کا علاقہ شامل ہے۔ آتش فشاں کا تیسرا اہم علاقہ سمندروں کے درمیان کا علاقہ ہے۔ یہ بحر اوقیانوس اور بحر ہند کے درمیان موجود ہے۔ یہ پہاڑی علاقہ آتش فشانی عمل سے وجود میں آیا ہے۔ اسے وسطی و بحری اوقیانوس کا پہاڑی سلسلہ بھی کہا جاتا ہے۔ تو آپ کا تفصیلی سوال نمبر 7، آتش فشاں پہاڑوں کی اقسام اور تقسیم بیان کریں۔ آتش فشاں پہاڑوں کی اقسام اور تقسیم بیان کریں۔ تو ہم نے ابھی آتش فشاں پہاڑوں کی اقسام بھی پڑھی، 3 اقسام پڑھی اور تقسیم پڑھی۔ تو آپ اس سارے ٹاپک کو اس سوال کے جواب میں لکھیں گے۔ نیچے کچھ آپ کے اہم نکات دیے گئے ہیں۔ تو بچوں ہم نے یہ تمام اہم نکات اپنے پورے سبق میں پڑھ لیے ہیں، مگر ان کا دوبارہ مطالعہ کرنا بہت ضروری ہے، تو آپ ان کا دوبارہ مطالعہ ضرور کریں۔ تو اب ہم اپنے بڑھتے ہیں ممکنہ درست سوالات کی طرف۔ تو ہمارا پہلا آپشن ہے، زمین کے بیرونی مرکزہ کی موٹائی کتنے کلومیٹر ہے؟ 2250 کلومیٹر۔ دنیا کے 70% آتش فشاں پہاڑ پائے جاتے ہیں سمندروں کے فرش پر۔ سمندروں کے فرش پر۔ بلائی مینٹل کی موٹائی کتنے کلومیٹر ہے؟ 670 کلومیٹر۔ 670 کلومیٹر۔ تو ہمارا چوتھا آپشن ہے، 1990 میں ایران میں زلزلے سے کتنی جانوں کا نقصان ہوا؟ 40,000۔ 40,000۔ زلزلے کی شدت کی پیمائش کے لیے کون سا آلہ استعمال کیا جاتا ہے؟ سیسموگراف۔ سیسموگراف۔ تو یہاں پر کچھ مختصر سوالات دیے گئے ہیں، تفصیلی سوالات دیے گئے ہیں، تو ان تمام کے تفصیلی سوالات کے جوابات ہم آپ کو پیچھے بتا چکے ہیں اور مختصر سوالات کے جواب بھی پہلے سے بتا چکے ہیں۔ تو آپ کو ان تمام سوالوں کے آگے پیج نمبر لکھے ہوئے نظر آئیں گے، تو آپ اس کی مدد سے بآسانی اپنے تمام سوالوں کے جوابات کو تلاش کر سکتے ہیں۔ آپ کا مختصر سوال نمبر 4 ہے، آتش فشاں سے کیا مراد ہے؟ تو بچوں اس سوال کا جواب آپ تمام بچے اپنے نوٹ بک کے اوپر نوٹ کر لیں۔ اس سوال کا جواب ہے، زیر زمین موجود آتشی مادہ میگما کی صورت میں حرکت کرتا رہتا ہے اور بعض اوقات شگافوں اور دراڑوں میں سے لاوا کی صورت میں باہر آ جاتا ہے۔ اس کو آتش فشاں کہتے ہیں۔ دوبارہ سے ریپیٹ کرتی ہوں، زیر زمین موجود آتشی مادہ میگما کی صورت میں حرکت کرتا رہتا ہے اور بعض اوقات شگافوں
اور دراڑوں میں سے لاوا کی صورت میں باہر آ جاتا ہے، اس کو آتش فشاں کہتے ہیں۔ باقی تمام سوالات کے جوابات آپ کو پہلے سے ہی بتا دیے گئے ہوئے ہیں۔